अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हमारा चौथा पारा और हमारा रुकू नंबर 7 है। अल्लाह वाले इसकी राह में जंग करते हैं। किसकी राह में? अल्लाह वाले अल्लाह की राह में जंग करते हैं। 148 से 148 से हम देखेंगे कि ऐसे लोगों को अल्लाह ने दुनिया का सवाब दिया है, मतलब नेक नामी और सवाब, अब आखिरत का हुस्न भी दिया है। जन्नत अल्लाह की खुशनुदी है। दुनिया का सवाब, दुनिया का बदला कुछ बदला नहीं है, मामूली सा, अदना सा, बहुत ही कम है। और आखिरत का बदला खूबसूरत, सवाबुल आला, ठीक है, बेहतरीन सा। ये किसका बदला है? आखिरत का। दुनिया का बहुत थोड़ा सा और आखिरत का बहुत ज़्यादा। फिर अगली आयत में भी अल्लाह ताला ने यही पुकारा, ईमान वालों को मुखातिब किया और फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन तुतियु अल्लज़ीना कफरू युरद्दूना। ठीक है, तो यहाँ पे यारुद्दूकुम, वो फेर दिए गए। ए लोगों जो ईमान लाए हो, काफिरों का मिशन मुसलमानों को ईमान की दौलत से महरूम करना है। ठीक है, तो इनकी बात नहीं मानी, तुम्हें दीन से पलटा देंगे। वो लजीना से मुराद काफिर है। फरमाया इनके मशवरे माने तो वो एड़ियों पर ही फेर देंगे, पलटा देंगे, नुकसान वाले बना देंगे। जब काफिरों की बात मानोगे तो गौर कीजिए, ओहद में शिकस्त हुई, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर थे। मुनाफिकों ने कहा कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते तो शिकस्त ना होती। तो फरमाया कि इनकी बातों को मानकर फसाद ना बर्पा करो, ना बहकाते हैं, इनकी बातों में ना आओ। ठीक है, 115 आयात में भी इसी हवाले से कहा गया कि तुम्हारा मददगार सिर्फ अल्लाह है और वही बेहतरीन, बलिल्लाहु मौलाकुम, वही तुम्हारा मददगार है। आगे 151 में अनकरीब इन लोगों के दिलों में रोब डाल देगा जिन्होंने कुफर किया। अबू सुफियान और उनके साथी जंग जीत के वापस जा रहे थे। इनके दिल में ख्याल आया कि हम मदीना तो खाली हो चुका है, 70 तो नहीं, ये नाफरमानी का नतीजा था, 70 तो मैदान जंग में शहीद हो चुके थे, क्यों ना हम इनके घर लूट ले। अल्लाह ताला ने इनके दिलों में रौब डाला, वो वहाँ ना जा सके, क्योंकि मुशरिकीन की मदद हमेशा नहीं होती, जालिमों के लिए बुरा ठिकाना है। ठीक है, अगली 125 आयात में भी मुश्किलात की हिकमत के हवाले से बताया गया कि क़यादत पर अदम ईमान और नाफरमानी कौम को शिकस्त से दो चार करती हैं, और गम पर गम इसलिए दिया जाता है कि मुसलमानों के अंदर शदाइद बर्दाश्त करने की कुव्वत और अज़्मो हौसला पैदा हो। जब ये कुव्वत और हौसला पैदा हो जाए तो फिर इंसान को फौत शुदा चीज़ पर गम और पहुँचने वाली शदाइद पर मलाल नहीं होता। रंज से होगर हो इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें अपनी पड़े मुझ पर के आसान हो गई, पड़ी जो के वो भी आसान हो गई। ठीक है, तो अल्लाह ताला गम पे गम मुसलमानों की आजमाइश के लिए और उसकी बर्दाश्त की जो ताकत है उसको बढ़ाने के लिए अल्लाह ताला उसको तंगी पे तंगी, मुश्किलात पे मुश्किलात पहुंचाता है, ताकि उसमें सब्र की कुव्वत बढ़े, बर्दाश्त की कुव्वत बढ़े और उसे दर्द और तकलीफ ना हो। यहाँ पे भी ये बताया गया कि नुकसान तब होता है जब अपनी राय पे बंदा अड़ जाए कि नहीं मैं ही सच्चा हूँ, अपनी ज़ात को अहमियत देते हैं जब। ठीक है, तो अहम क्या है कि इख्तलाफ, अमल का इख्तलाफ ना हो। ठीक है, राय का इख्तलाफ हो जाए लेकिन अमल का इख्तलाफ ना हो। मुसलमान काम तब हुए जब आपस में झगड़े हुए, बुनियादी वजह किसी भी और चीज़ की अहमियत को मकसद बना लिया। इख्तलाफ तब जब सोच में फ़र्क आए। ठीक है, तो जब सोच में फ़र्क आता है तो फिर क्या होता है? इख्तलाफ होता है। तो अल्लाह ताला ने अपना वादा था जो हमेशा सच्चा करके दिखाया। इस आयत की रोज़ से अगर देखें 152 153 आयत में, ठीक है, जब तुम चढ़े जा रहे थे जबले ओहद पर और तुम गर्दन मोड़ नहीं रहे थे, यानी पीछे नहीं देख रहे थे, यानी रसूल तुम्हें बुला रहे थे, अल्लाह के बंदो मेरी तरफ आओ, चूँकि तुमने पीछे मोड़ कर
دیکھا نہیں تو غم پہ غم تب جا کے اٹھایا جب تم نے نافرمانی کی. ٹھیک ہے. آگے 154 آیت، موت کا وقت ہی نہیں جگہ بھی طے ہے. ضعیف الایمان لوگ ظاہری شکست کی بنا پر دین میں شک کرتے ہیں اور ظاہری فتح کو دین کی حقانیت کی دلیل سمجھتے ہیں. مشکل وقت میں جو ہر کھلتا ہے یا ضمیر فاش ہو جاتا ہے، یا کھلتا ہے یا ضمیر فاش ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ موت کا وقت مقرر کیا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. یہ ظاہری فتح انسان کی حقائق، جتنی بھی حقیقتیں ہیں یہ دلیلیں ہیں. بزدلی گناہوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے. گناہ کر کر کے انسان کا دل ایسا ہو جاتا ہے کہ وہ بزدلی. اگر 154 آیات کو دیکھتے ہیں نا ایک بار سے پھر سے، تو اس میں آیت کا خلاصہ ہے کہ زندگی کا جو معرکہ ہے نا، زندگی کی ہل چل ہے، سرگرمی ہے، اس میں اہم چیز انسان کی کامیابی کی علامت ہے. اسے دل کا چین اور سکون جو بھی ہے ثابت قدمی کرے تو جم جائے گا. اللہ پر بھروسہ رکھے، اللہ کے لیے فیصلے سمجھے اور اس کے کاموں میں، اس کی حکمت میں وہ راضی ہو جائے. جو اللہ کو اپنے لیے خالص کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر سکون نازل کر دیتا ہے. ٹھیک ہے. تو 157 جو آیت ہماری گزری ہے اس میں جنت کی بات آئی، تو اس سے مراد، ٹھیک ہے، اس سے مراد اللہ تعالیٰ نے جنت کو فرمایا کہ تو میری رحمت ہے، تیری رحمت کے ذریعے میں اپنے بندوں پر رحم کروں گا، رحمت کروں گا، رحم بھی کروں گا. رحمت سے ہی رحم نکلا ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں پھر سے اللہ تعالیٰ بار بار اے ایمان والو اگر غور کرے ترجمے پہ تو آپ کو ملے گا اللہ تعالیٰ کے راستے کی موت دنیاوی مافیا سے بہتر ہے. ٹھیک ہے. راہ خدا میں مرنا نیاوی مال متاع سے کہیں بہتر ہے، اور وہ ان سب سے بہتر چیز ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو 156 میں عقیدہ تقدیر کے منافی جو چیزیں جاتی ہیں، منافق والی گفتگو جس میں کاش اور کاش ہوتا ہے کہ کاش ایسا ہوتا، کاش یہ وہاں نہ جاتے تو موت نہ ہوتی، وہاں نہ جاتے حادثہ نہ ہوتا. ٹھیک ہے. تو یہ کون سی باتیں؟ منافقوں والی باتیں. حدیث میں ہے کہ یہ مت کہو کہ اگر میں ایسا کرتا تو ایسا ہو جاتا، لیکن کہو اللہ کی تقدیر یہی تھی. قال رسول اللہ کہنے سے دروازہ کھل جاتا ہے، شیطان اندر آ جاتا ہے. اگر کہتے ہیں نا کاش لو کاش لو کاش، کہ کیونکہ کاش کہنا دل میں حسرت پیدا کرتا ہے. ٹھیک ہے. تو بزدلی پیدا کرتا ہے. یہ آیت بھی جنگ احد کے حوالے سے ہی چل رہی ہے. ٹھیک ہے. اہم جو آیات، اس چیز کی حسرت رکھو جو تمہیں فائدہ دیتی ہے اور عاجز بن کر نہ بیٹھ جاؤ. یعنی قسمت میں لکھا ہوا ہے مرنا ہے تو مر جائیں گے، جینا ہے تو جی جائیں گے، دعا کھانے کی کیا ضرورت ہے. ایسے بھی نہیں ہے. یہ حدیث کا مفہوم تھا جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. اور اگلی حدیث بھی ہے کہ شہید کے خون کا پہلا قطرہ جب زمین پر گرتا ہے تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں سوائے قرض کے، کیونکہ یہ حقوق العباد میں سے ہے تو وہ بندے ہی معاف کریں گے. یہ 157 میں سے ہی تھا جو کہ آپ کے سامنے رکھا کہ جنت کی قیمت مومنوں کے جان اور مال اپنا آپ قربان کرنا ہے. تو ہمیں ایسی جنت، ایسی مجالس کی ضرورت ہے کہ جس سے کچھ نہ کچھ لے کر اٹھے انسان. شہید کے علاوہ طالب علم کی موت بھی بہتر ہے. حج کرتے ہوئے احرام کی حالت میں یہ جو موتیں ہیں نا، طالب علم کی موت حج کرتے ہوئے احرام کی حالت میں اور جان و مال اپنا قربان کرتے